बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आली मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप तमाम मोमिनीन इस टाइम ज़मीन करबला से जिस मकाम की ज़ियारत देख रहे हैं, ये मकाम है मकाम साहिबुज़्ज़मान। तहरीर पढ़िएगा, अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का नाम लेकर सलाम पेश कीजिएगा मौला इमाम ज़माना की बारगाह में, मौला हुसैन, मौला अब्बास की बारगाह में। और ये सारे खूबसूरत मंजर देखते हुए अपने लिए दुआ कीजिएगा कि मेरा मौला आप सबको भी ये साल नसीब करे इस ज़मीन करबला पर कि आप तमाम मोमिनीन ये सारे मंजर अपनी आंखों से जल्द देख सकें इंशाअल्लाह। बाकी जो भी दुआएं हों अपने इमाम से कहिएगा, अपने वक्त के इमाम से कहिएगा। इंशाअल्लाह मेरी दुआ है मेरा मौला आप सबकी भी गायबाना मदद अता फरमाए और आपकी जो भी हाजात हैं, जो भी दुआएं हैं, जो भी ख्वाहिशात हैं, मेरा मौला वो पूरी फरमाए इंशाअल्लाह। तो ये है मकाम इमाम ज़माना ज़मीन करबला, और इसके साथ साथ और कौन से मकाम है मैं आपको साथ साथ बताते हुए चलूँगा, और इन साइड की भी ज़ियारत दिखाऊँगा मकाम इमाम ज़माना की, ताकि आप तमाम मोमिनीन की ये ज़ियारत हो सके और अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ कर सकें। रोज़ाना मुख्तलिफ़ ज़ियारत होती हैं, आप तमाम मोमिनीन करबला की मुख्तलिफ़ ज़ियारत में शामिल होते हैं, और ये सारी दुआएँ करते हुए आपने मौला के साथ जो भी दुआएँ की है इंशाअल्लाह ये साल आप सबकी ये सारी दुआएँ पूरी होंगी इंशाअल्लाह। ये मकाम है मकाम इमाम ज़माना और ज़मीन करबला पर है। शारा सिदरा से भी रास्ता आता है, शारा बगदाद से भी रास्ता आता है इसका, और दूसरी जानिब इस मकाम के दूसरी जानिब जो है नहर फुरात है, जो कि एक मंजर कशी की गई है नहर फुरात की, वो है नहर फुरात। फिर ये दरमियान से रास्ता जाएगा बाज़ार की तरफ, बाज़ार से वो रास्ता आपको सीधा ले जाएगा मकाम इमाम जाफ़र सादिक की जानिब। सुबह में यहाँ से रोज़ाना ये गाड़ियाँ जाती हैं मुख्तलिफ़ ज़ियारात के लिए। यहाँ से बसेज़ होती हैं, ये सारी रोज़े की जानिब से होती हैं, और ये सस्ती गाड़ियाँ हैं। मतलब कि अगर आप कोई अकेले जाना चाह रहे हो, एक दो लोग, तो आप मौला इमाम हुसैन इस्लाम के रोज़े के पास ही वहाँ पर इसका ऑफिस बनाया गया है। वहाँ से आप टिकट लेकर पर पर्सन के हिसाब से जिस भी ज़ियारत पर जाना चाहें, पूरे इराक़ में जाती हैं, नजफ़ हो, काज़मैन हो, सामरा हो, बलद हो, जहाँ भी जाना हो वहाँ पर आपको इसका टिकट मिल जाता है। और सुबह के टाइम आप लोग यहाँ नहर फुरात से बैठ सकते हैं। सुबह नमाज के फ़ौरन बाद ये गाड़ियाँ निकलती हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जाके भी मकाम इमाम ज़माना की ज़ियारत भी, और इंशाअल्लाह वो अंदर से भी सारा मकाम देखिएगा। क्या आपको पहले भी ज़ियारत करवाता रहा हूँ, और कोशिश कीजिएगा जितना हो सके वीडियो को शेयर लाजमी कर दिया करें, ख़ास तौर पर अपनी टाइम लाइन पर लाजमी शेयर कर दिया करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मोमिनीन आपके पास ऐड होते हैं जो कि आज तक करबला नहीं आ सके, लेकिन वो आपके वसीले से जो है ये ज़ियारत कर पाते हैं, दुआओं में शामिल हो पाते हैं, और उनकी दुआएं मौला तक पहुंच पाती हैं। तो आइए मैं आपको इनसाइड लेके चलता हूँ ज़ियारत करवाने मकाम इमाम ज़माना में। और अब मैं ये इनसाइड आ चुका हूँ मकाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, और ज़मीन करबला पर ये वो मकाम है। बहुत सारी रिवायात हैं, आपने बहुत सारी रिवायात मजालिस में सुन रखी हैं कि ये वही मकाम है जिस मकाम पर मेरे मौला इमाम ज़माना आया करते थे, और यहाँ से फिर जो है मौला की ज़ियारत के लिए जाया करते थे। और एक और रिवायत वो ये कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, आप सब ने सुन भी रखी है मुख्तलिफ़ मजालिस में, कि ये वही मकाम है कि जिस मकाम पर मेरे मौला इमाम हुसैन जी से ज़मीन पर आए थे। इसलिए मेरे मौला इमाम ज़माना यहाँ आया करते थे और यहाँ से मौला की ज़ियारत के लिए जाया करते थे। अब मार्फत की बात है, जब भी ज़ियारत मांगे मार्फत के साथ मांगे, क्योंकि ज़मीन करबला पर बहुत सारे दुख हैं, बहुत सारे मसाइब हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप फ़ील करेंगे तो ही आपको वो सारी चीज़ें फ़ील होंगी। कि जैसे खैमागाह है, अगर आप आशूर का दिन देखें तो कौन कौन सी मक्तल गाहें हैं जहाँ जहाँ तक मेरा मौला इमाम हुसैन गया है, और फिर कहाँ मक्तलगाह इमाम हुसैन है और कहाँ ये मकाम है। जो मोमिनीन आए हैं वो इस चीज़ को महसूस कीजिएगा कि जब आप यहाँ से चलकर मौला के रोज़े की जानिब जाते हैं तो आपको कितना वक्त लगता है, अपने कदमों पर चल के जाया करते हैं। लेकिन मेरे मौला ज़ख्मों से चूर थे, और शिमरलईन ने मेरे मौला को बालों से पकड़ के यहाँ से मक्तलगाह तक लेकर गया था। मेरा मौला किस हाल में गया होगा, ये सारी मार्फत है। इंशाअल्लाह मेरा मौला आप सबको ज़मीन करबला की मार्फत नसीब करे, ज़ियारत की मार्फत अता करे। आप सबको इस साल मेरा मौला मार्फत के साथ इस ज़मीन करबला पर बुलाए कि आप हर एक चीज़ को फ़ील कर सकें यहाँ पर, कि जब आप जिस भी मकाम पर जाएं उस चीज़ को महसूस कर सकें कि कैसे खैमागाह से
کب نکلا ہوگا، کس جگہ پر اس کی شہادت تھی. آپ جس کی بھی جگہوں کی زیارت کریں گے انشاءاللہ، پھر آپ کو جو ہے عزاداری کا، مجالس کا، یہاں پر گریہ کرنے کا، پھر وہ جو ہے آپ کا وہ مقصد جو ہے پورا ہونا شروع ہوگا. کہ یہ زمین ہی ایسی ہے کہ آپ جس بھی جگہ سے گزریں گے آپ کو کہیں پر شہزادہ علی اصغر کا مقتل دکھائی دے گا، کہیں پر شہزادہ اکبر کا، کہیں پہ مولا عباس کا. پوری زمین بکھری پڑی ہے شہزادہ قاسم کے ٹکڑوں سے. تو آپ جہاں سے بھی گزریں گے انشاءاللہ یہ سال آپ کو ایسی زیارت نصیب ہو کہ آپ کو زندگی بھر ایسی زیارت یاد رہے کہ آپ نے زیارت کی. جب بھی آپ زیارت پر آئیں تو اپنی ہر چیز سے دور ہو جائیں، ایون سوشل میڈیا. اگر آپ فلوئنسر ہیں، آپ یوٹیوبر ہیں، کچھ بھی ہیں، پورا سال آپ تمام مومنین جو ہیں زیارت کی دعائیں مانگتے ہیں کہ مولا کب بلائیں گے. لیکن یہاں اگر آپ پھر انہی چیزوں میں لگ جائیں گے کہ اگر آپ نے اپنی سوشل میڈیا کے لیے ہی ویڈیوز بنانی ہے اور وہ سب کچھ کرنا ہے، تو پھر آپ وہ مقصد چھوڑ دیں گے جس مقصد کے لیے آپ مولا کے پاس آتے ہیں. تو ہمیشہ جب بھی زیارت کی دعا کریں تو زیارت کی ہی نیت سے آئیں، اور زیارت کی ہی نیت سے یہاں پر رہ کر مولا سے، کیونکہ بہت کم دن ہوتے ہیں، بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ حق تو ہم ادا نہیں کر سکتا. کوئی بھی انسان، ہماری اتنی وہ حیثیت نہیں ہے کہ جس ہستی کے پاس ہیں ہم اس کا حق ادا کر سکیں. لیکن اپنی طرف سے کوشش پوری کر دیا کریں کہ آپ تمام مومنین کو لگے کہ ہاں میں نے زیارت کی ہے، آپ کا دل مطمئن ہو اس طرح سے کہ آپ نے اس طرح سے زیارت کرنی ہے. انشاءاللہ یہ مقام ہے، مقام امام زمانہ. اور انشاءاللہ یہ سال میں مولا کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مولا سب کے لیے غائبانہ مدد عطا فرمائیں. آپ وقت کے امام ہیں، اور جس کی بھی حاجت ہے آنے کی، وہ جو آئے ہیں ان کو بار بار آنا نصیب کریں، جو نہیں آئے ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرمائیں کہ وہ بھی سب مومنین اس زمین کربلا پر آ سکیں. اور میرے مولا وہ جو مومنین پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما دیں، جو مشکلات میں ان کی مشکلات دور فرما دیں. جو بھی اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرما دیں. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کر دیں. جو قرض دار ہیں ان کا غیب سے قرض ادا فرما دیں. جو اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا گھر نصیب کر دیں میرے مولا. جتنے بھی مومنین ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرما دے. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما دے میرے مولا. جتنے بھی مومنین ہمارے بیمار حال ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرما دیں میرے مولا. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا سے جا چکے ہیں، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ تمام مومنین جو ہیں دعا کیجیے گا اپنے تمام مرحومین کے لیے، اور ان تمام مرحومین کے لیے بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے. اپنے تمام شہداء کے لیے، میرے والدین کو بھی شامل کیجیے گا، اور دعا کیجیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی مرحومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائیں، سب کی مغفرت فرمائیں، سب کے گناہ معاف فرمائیں، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرمائیں. میرے مولا آپ کے در پہ کھڑا ہوں اور آپ کے کو مولا امام حسین کا واسطہ دے کر کے آپ کا جلد سے جلد ظہور ہو کہ ہماری جتنی بھی پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، وہ دور ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میرا وقت امام آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کو کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی در کا محتاج نہ ہونے دے سوائے اپنے در کے. الہ آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.